अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फर्द जुर्म के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ मलिक। नाज़रीन, फर्द जुर्म की टीम इस वक्त मौजूद है मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाका मुंडका में। मुजफ्फरगढ़ और उसके गिरदोनवा में स्ट्रीट क्राइम की वारदातें अरूज पर हैं। रोज़ाना कई शहरियों से मोबाइल फ़ोन छीने जा रहे हैं। बढ़ती हुई इन वारदातों का DPO मुजफ्फरगढ़ ने सख्ती से नोटिस लेते हुए पूरे शहर की नाकाबंदी करवा दी है। नाकाबंदी की क्या सूरत हाल है? क्या इन नाकों पर आम आदमी की चेकिंग की जा रही है या फिर क्रिमिनल को पकड़ा जा रहा है? मैं इस वक्त नाका मुंडका पर मौजूद हूं और यहां पर आप देख सकते हैं कि पुलिस एक बड़ी तादाद में मौजूद है। मोटरसाइकिल सवारों, कार सवारों की चेकिंग की जा रही है। अंधेरी सड़क पर लगाया गया ये नाका आम आदमी के लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह? ये तमाम चीज़ें हम आपको आज के प्रोग्राम में दिखाएंगे। यहाँ हमें ज्वाइन किया है SHO इफ्तिखार मलकानी ने, तो हम उनसे पूछेंगे कि इस नाके का बुनियादी मकसद क्या है। क्या इन नाकों की वजह से मुजफ्फरगढ़ और उसके गिरदोनवा में स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में कमी आई है या नहीं? सर, नाका लगाया है आपने, अंधेरी सड़क है, क्या मकसद है इन नाकों का? क्या क्राइम कंट्रोल होता है इन नाकों से? जी बिल्कुल होता है जी। हमारा फ़र्ज़ है यहाँ पे आपकी हिफाजत। क्रिमिनल लोग जो हैं वो इस किस्म के बयाबान रास्तों को अख्तियार करते हैं क्योंकि ये उनके लिए महफूज बनागा होते निकलने के लिए। तो हमें बड़े बेनिफिट्स, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले। इस वजह से ये जो हमारे फ्लैश पॉइंट्स होते हैं हम वहाँ पे नाका। अच्छा इफ्तिखार, ये नाकाबंदी पूरे शहर में है या कोई मखसूस पॉइंट्स होते हैं जिनको आप आइडेंटिफाई करने के बाद वहाँ पे नाके लगाते हैं? ये ना हमारे दो किस्म के नाके होते हैं। एक तो हम स्टैटिक होते हैं, दूसरा हम रेंडमली कहीं जगह पे जगह के जिसको SOS नाका कहते हैं। जी जी, वो कहीं भी हम लगा लेते हैं। अच्छा। या हमें कहीं से कोई अगर इन्फॉर्मेशन मिलती है कि कोई क्रिमिनल का जो रुख है वो इस साइड पे है तो वहाँ हम आगे जाके वो नाका लगा। क्या वजह है इन नाकाबंदी के बावजूद क्रिमिनल्स, स्ट्रीट क्रिमिनल्स खास तौर पर खासे सरगर्म हैं, क्यों नहीं आ रहे वो कानून की गिरफ्त में? नहीं, कानून की गिरफ्त में आ रहे हैं। मैं आपको एक प्रैक्टिकली बात बताऊं। अच्छा। इसमें ना पब्लिक का बड़ा रोल है। जब तक पब्लिक इस रोल में अपना हिस्सा नहीं डालेगी क्राइम ख़त्म नहीं हो सकता। छोटी सी एग्जांपल देता हूँ कि हम जितने भी केसेस कोर्ट्स में भेजते हैं तो हमारी पब्लिक उनकी पैरवी नहीं करती। वो लोग वहाँ पे से आसानी छूट आते हैं। वो इस किस्म की एक्टिविटी नहीं, तो इसमें आप समझते नहीं कुछ कानूनी पेचीदगियाँ हैं, कुछ थोड़ी सी मुशगाफियाँ हैं जिनसे लोग डरते हैं, कुछ पुलिस का रवैया भी है, एक बड़ा अमल दखल है उसका, जिसे लोग कहते हैं चलो ठीक है भाई अगे तो मैं लुटिया गया, मजीद ना लुटिया जावा। आपकी बात दुरुस्त है। हमारा जो जुडिशल सिस्टम है वो कम्प्लेक्स है, उसको अपडेट होने की बड़ी ज़रूरत है क्योंकि जितनी भी मुश्किलात हैं वो मुद्दाई के लिए होते हैं। वो कहते हैं ना कि जो एक्यूज इज़ द फेवरेट चाइल्ड ऑफ लॉ। जितने भी बेनिफिट्स हैं वो हमारे एक्यूज के लिए होते हैं। एक्यूज के लिए तो हैं, मगर आप ये देख रहे हैं ना, अंधेरी सड़क पर आपने नाका लगाया है, आपके जवान खड़े हैं, आप चेक कर रहे हैं मोटरसाइकिल सवारों को, कार सवारों को। इसका कोई फीडबैक भी है, इसका कोई फ़ायदा भी है कि बस आए नाका लगाया बस? नहीं, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है क्योंकि बहुत सारे हमारे POs रिकॉर्ड होल्डर्स वो हमें इन नाकों की जगहों से मिल जाते हैं। जिस तरह मैं पहले आपको अर्ज़ की है कि क्रिमिनल्स बयाबान रास्तों को अख्तियार करते हैं, तो हम आके रैंडमली इस जगह पे नाके लगाते हैं, लोग भी प्रोटेक्शन फील करते हैं, तो हमें भी रिजल्ट्स मिलते हैं। अच्छा, नहीं ये अमूमन शहरी का एतराज़ होता है जी, नाकों पर नारवा सलूक इख्तियार किया जाता है, बेजा तंग किया जाता है, बल्कि नाके की फ़ीस भी ली जाती है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ, 2015 से ये माहौल चेंज हो चुका है। हमारे डिपार्टमेंट में यंग ब्लड आ चुका है। जो हमारे मौजूदा IG साहब हैं, यकीन करें हमारे तो वो आइडियल हैं। उन्होंने जिस तरह की रिफॉर्म्स हमारे डिपार्टमेंट में की हैं वो तारीख में ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, नहीं आप समझते हैं इफ्तिखार कि ये जो नाके हैं, ये नाके इनका मकसद क्या होता है? तहफ़्फ़ुज़ का एहसास क्यों नहीं होता इन नाकाबंदी पे? बिल्कुल हो रहा है। लोग बड़ा ये वो जगह है, मैं आपको बताऊं, आज से कोई 10-12 साल पहले यहाँ पे डायरेक्ट इनकाउंटर हुए थे। लोग यहाँ से आने का तसव्वुर भी नहीं करते थे इस टाइम। अब आप देख रहे हैं कि लोग आ रहे हैं, ये हमारी कामयाबी है। लोगों को सेंस ऑफ प्रोटेक्शन फील हुआ है तो ये लोग डल रहे हैं। अच्छा, सेंस ऑफ प्रोटेक्शन फील हो गया, कामयाबी हो गई, रोड पे लोगों का आना जाना हो गया, क्या वजह, लोग मुतमिन क्यों नहीं हो रहे?
देखिए लोग मुतमईन हो रहे हैं। अच्छा। अगर आप कंपैरिजन करें आज से 5-10 साल पहले तो लोग थानों का रुख भी नहीं करते थे। आजकल अगर हम फिगर्स का मवाजना करें तो बहुत सारे लोग अब थानों पे पुलिस पे ट्रस्ट कर रहे हैं, लोग मुतमईन हैं। लोगों को परफॉर्मेंस डिलीवरी आप दे रहे जी हैं? बिल्कुल दे रहे हैं, लोग मुतमईन हैं, लोगों को रिजल्ट्स मिल रहे हैं। फायरिंग का ये सिलसिला फायर हो रहा शुरू है। क्या है ये? आपने देखा नाके पे हमारी बात चल रही थी एसएचओ के साथ, तो दो मोटरसाइकिल सवारों को रोकने की कोशिश की तो वो फायरिंग करते हुए जो है वो फरार हो गए। पुलिस ने जो है वो उनका ताक़ब शुरू कर दिया है। हम भी एक महफूज फासले से पुलिस के साथ वहाँ पर जाते हैं और देखते हैं कि क्या पुलिस उन मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर पाती है कि नहीं। आइए हमारे साथ। पुलिस ने कुछ दूर जाकर उन मोटरसाइकिल सवारों को जो है वो चेस कर लिया है, ताक़ुब करके उनको घेरे में ले लिया है। पुलिस की नफरी जो है वो अब उस जगह को अपने घेरे में ले रही है जहां पर वो मोटरसाइकिल सवार जो है वो मोटरसाइकिल फेंक कर फरार हुए हैं। पुलिस ने अब आहिस्ता आहिस्ता आगे की जानिब मूव करना शुरू कर दिया है और हम भी एक मखसूस फासले के साथ उस जगह की जानिब जा रहे हैं। फायरिंग का तबादला शुरू हो गया। ये उन क्रिमिनल्स के दरमियान पुलिस की फायरिंग चल रही है जो कि नाके से फरार हुए थे फायरिंग करते हुए। तो हम भी पीछे एक मखसूस फासले से पुलिस के साथ साथ उस जगह की जानिब जा रहे हैं जहां पर वो क्रिमिनल जिन्होंने नाके पर पुलिस पार्टी पर फायरिंग की थी वो छुपे हैं। पुलिस आहिस्ता आहिस्ता इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज में उस जगह को अपने घेरे में ले रही है और फायरिंग के तबादले के बाद पुलिस ने दो मुल्ज़मान को जो कि नाका तोड़कर फरार हुए थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इन दोनों मुल्ज़मान के चेहरे जो हैं पुलिस ने ढांप दिए हैं, जबकि इनके कब्जे से वो वेपन भी बरामद कर लिया है जिससे ये फायर करते हुए नाके से फरार हुए थे। इन मुल्ज़मान को पुलिस ने पकड़ कर अब इनकी सर्चिंग शुरू कर दी है कि आया इनके पास कोई वेपन तो मौजूद नहीं है। तो हम इनकी जेब से इनके पास से वो वेपन्स बरामद हुए हैं जिनसे इन्होंने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की थी। दोनों मुल्ज़मान को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया है, गिरफ्तार कर लिया है। अब इनको थाने में मुंतकिल किया जा रहा है जहां इनसे मजीद तफ्तीश की जाएगी कि आया ये कौन है, क्यों इन्होंने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की, क्यों ये नाका तोड़कर फरार हुए थे, क्या ये मुजफ्फरगढ़ के शहरियों को लूटने वाले डकैत हैं या ये किसी दीगर संगीन जराइम में पुलिस को मतलूब थे। मुतलका पुलिस ने अपनी मदद के लिए एलीट फोर्स को भी जो है वो तलब किया था। एलीट के जवान आए, इंतहाई प्रोफेशनल अंदाज में उन्होंने जगह को अपने घेरे में लिया। इस दौरान मुल्ज़मान ने भागने के लिए पुलिस पार्टी पर फायरिंग भी की, तहम जवाबी फायरिंग के नतीजे में वो दोनों मुल्ज़मान गिरफ्तार हो गए। यहाँ मैं एक बार फिर कोशिश करता हूँ कि मेरी एसएचओ इफ्तिखार मलकानी से गुफ्तगू हो जाए, मैं इनसे पूछूं कि ये मुल्ज़मान तो अब इन्होंने पकड़ लिए हैं, ये इन्हें तफ्तीश के लिए थाने मुंतकिल कर रहे हैं। सर, ये दोनों मुल्ज़मान आपने इंतहाई कामयाबी से पकड़ लिए। नाके पर आप और मैं इसी हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, हमारे नाजरीन ने लाइव देख लिया कि किस तरह आपने फौरी रिस्पॉन्ड किया और ये दो ख़तरनाक मुल्ज़मान जो हैं आपने पकड़ लिए। अब देखिए मुल्ज़मान को आप तफ्तीश के लिए थाने लेके जा रहे हैं। जी बिल्कुल, पहले तो फैज साहब सॉरी मेरी सांस चढ़ गई है, बड़ा भागना पड़ा यहाँ पे। अभी हम इनको थाने मुंतकिल करेंगे, इनसे पूछगछ करते हैं कि आया ये
रिकॉर्ड होल्डर हैं, नए हैं, ये किस वजह से इन्होंने क्यों फायरिंग की? इनसे एक वेपन बरामद हुआ है, ये मजीद हम आपको तफ्तीश के बाद बताएंगे। एंड मुलजमान को तफ्तीश के लिए थाने मुंतकिल किया जा रहा है, जहां इनसे होगी मुकम्मल तफ्तीश। आपने देखा कि किस तरह पुलिस ने नाके पर फायरिंग करके फ़रार होने वाले दो ख़तरनाक मुलजमान को गिरफ़्तार किया। ये मुलजमान कौन हैं, इनके नाम क्या हैं, क्या ये सबका रिकॉर्ड याफ्ता हैं, और अब तक की होने वाली तफ्तीश में पुलिस ने इनसे क्या क्या बरामद किया है, ये सब हम पूछते हैं SHO सदर मुजफ्फरगढ़ इफ्तिखार मलकानी से। इफ्तिखार, आपकी मेरी नाके पे बात हो रही थी कि नाके की अफादियत क्या है। इसी दौरान नाका तोड़कर दो मोटरसाइकिल सवार वहाँ से फ़रार होते हैं, फायरिंग भी करते हैं, तो हम जवाबी फायरिंग के तबादले के बाद आप उन्हें गिरफ़्तार कर लेते हैं। कौन थे ये मुलज़म, क्या ये सबका रिकॉर्ड याफ्ता थे? जैसे हम वहाँ पे डिस्कस कर रहे थे नाके की अफादियत, तो ये फॉर्चुनेटली आप लोग वहाँ पे मौजूद थे, तो ये लाइव हो गया, आपने देखा। हम ये नाके रैंडमली लगाते हैं जो बयाबान वीरान एरियाज होते हैं वहाँ पे, तो उसका ये हमें प्रैक्टिकली रिज़ल्ट मिला। ये दो बंदे सर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे, ये सबका रिकॉर्ड होल्डर हैं, ये स्ट्रीट क्राइम करते होते थे, मोबाइल स्नैचिंग, ये कैश स्नैचिंग, इस किस्म में। इसमें एक का नाम जो है सर वो ज़ुबैर है और जो दूसरा है वो खुर्शीद है। बेसिकली ये मुजफ्फरगढ़ सिटी के रहने वाले हैं और ये हमें काफ़ी दिनों से मतलूब थे। अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें हमने पकड़ा है। इनसे जो इनिशियल हमारी इन्वेस्टिगेशन चली है उसके मुताबिक हमने इनसे 50,000 कैश रिकवर किया है, 6 अदद मोबाइल हैं, 3 पिस्टल हैं सर और एक SMG क्लैशनकोफ है। अच्छा, ये मुलजमान सबका रिकॉर्ड याफ्ता है, कितनी वारदातों में ये मतलूब थे आपको? ये ऑलरेडी जो है 4 मुकदमात में ये चालान हो चुके हैं। हम इनके ऊपर भी कड़ी नज़र रखते होते हैं जो लोग जेल से रिहा होते हैं। बाहर कुछ लोग छुप जाते हैं, कुछ लोग फील्ड में आ जाते हैं। ये रिपीट ऑफेंडर थे, ये वारदातें करते थे, तो ये आपने इनको पहले भी पकड़ा था, तो अब ये बाहर आकर दोबारा ये काम कर रहे थे, तो क्या कोई ऐसा सुकम रह जाता है तफ्तीश में जिसका ये फ़ायदा उठा के बाहर आ जाते हैं? अच्छा, मेरी जो ऑब्जर्वेशन है ना सर, मैं हमेशा ये कोड करता हूँ, उसमें यह है कि हमारा जुडिशल सिस्टम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा लेंथी है, जिसका फ़ायदा इन मुलजमान को होता है। नहीं, लेकिन आपकी जो तफ्तीश का सिस्टम है, क्या उसमें कोई ऐसा सुकम नहीं जिसका ये फ़ायदा कि आपकी तफ्तीश जो है वो इंतहाई फूल प्रूफ होती है कि भी उसका कोई फ़ायदा नहीं उठा सकता? नहीं, हमारी तफ्तीश हम कोशिश करते हैं कि हम इसको तमाम कानूनी पहलुओं को जो है वो मुकम्मल करें, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ सुकम तो रह जाता है। देखिए, थोड़ी बहुत चीज़ें होती हैं जिनमें वसाइल की कमी होती है, अदरवाइज ऐसा नहीं होता। चूँकि हमारा एक प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, हम जो भी बंदा चालान करते हैं वो उस स्क्रूटनी से गुजरता है, तो उसमें मेरा नहीं ख्याल कि अगर मुद्दई इसको मुकम्मल इसकी पैरवी करे तो क्रिमिनल बच पाए। बेसिकली मुद्दई चूँकि इस कॉम्प्लेक्स सिस्टम की वजह से थक जाता है तो उसका फ़ायदा इनको होता है। आपने बातें सुनी SHO सदर मुजफ्फरगढ़ इफ्तिखार मलकानी की। उनका कहना है कि गिरफ़्तार मुलजमान से तफ्तीश का सिलसिला जारी है। यहाँ से हम चलते हैं उन मुलजमान की जानिब और उनसे क्या क्या पुलिस ने बरामद किया, हम आपको वो भी दिखाएँगे और अपने जुर्म के बारे में वो क्या कहते हैं, आइए उन्हीं की ज़ुबानी से। अब हम आ गए हैं उस जगह पर जहां पुलिस ने मुलजमान के कब्ज़े से बरामद हुआ सामान, असला, पैसे और मोबाइल फ़ोन रखे हैं। आप देख सकते हैं कि ये वो क्रिमिनल्स थे जो नाका तोड़कर फ़रार हुए थे। इब्तदाई तफ्तीश में इनके कब्ज़े से ये चीज़ें बरामद हुई हैं। ये AK-47 है, क्लाशनकोफ, हज़ारों रुपए की नकदी है, ये 30 बोर है, ये वेपन आप देख सकते हैं, इसमें ब्रेटा भी है, मोबाइल फ़ोन्स हैं जो मुख्तलिफ़ वारदातों में इन क्रिमिनल्स ने शहरियों से छीने। सबका रिकॉर्ड याफ्ता हैं, जैसे कि SHO इफ्तिखार मलकानी बता रहे थे कि ये पहले भी मुतअद्दिद बार गिरफ़्तार हो चुके हैं। गिरफ़्तार होने के बाद ये दोबारा वारदातें करते थे। जब ये हाथ हथकड़ियों में आ गए तो इन्हें गलती का एहसास हो गया, वगरना ये लोगों को लूटते हैं।
یہ شہریوں کو ان کے مال و متاع سے محروم کرتے ہیں، ان کی قیمتی اشیاء سے محروم کرتے ہیں۔ کس کے زور پر؟ یہ ان لیگل ویپن کے زور پر۔ جب یہ ویپن ان کے ہاتھ میں ہو تو یہ خود کو جلاد تصور کرتے ہیں۔ انہوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ بھی کی تھی۔ اب اگر میں ان سے یہ پوچھوں کہ ان لیگل ویپن کہاں سے لیا تھا، تو اس کے جواب میں یہ کہیں گے بس جی غلطی ہو گئی۔ یہاں میں ایک بار پھر افتخار ملکانی سے بات کرتا ہوں، ان سے پوچھتا ہوں کہ یہ ان لیگل ویپن اتنا عام کیوں ہے؟ کیا اس کی سزا ہے؟ کیوں لوگ یہ ان لیگل ویپن لے کے گھوم رہے ہیں؟ بآسانی یہ ہر جگہ سے کیوں مل رہا ہے؟ افتخار، اگر ہم جرائم کے پیچھے جائیں، اس کی تحقیقات کی رپورٹس کو دیکھیں، تو تقریباً 99% جو جرم ہے اس میں ان لیگل ویپن ہے۔ کہاں سے آتا ہے یہ ان لیگل ویپن؟ اتنے ناکوں کے بعد، اتنی چیک پوسٹوں کے باوجود، اتنی پیٹرولنگ کے باوجود کس طرح یہ شہر شہر گلی گلی میں گھوم رہا ہے، بک رہا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ انلیگل ویپن لوگ کیوں یوز کرتے ہیں؟ بیسیکلی یہ اویئرنیس کی کمی ہے۔ ہماری سوسائٹی ایجوکیٹ ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن آئے گا جب ہم بھی ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے انشاءاللہ ہم ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے ضرور ہوں گے، مگر ان لیگل ویپن ہر جرم کی اگر تحقیق کی جائے تو اس کے پیچھے ہے کیوں؟ جی، میں وہی بتا رہا ہوں کہ ہماری جو جغرافیائی پوزیشن ہے یا سچویشن ہے، اب جس طرح مظفر گڑھ ہے، اس کو ٹرائبل ایریا ساتھ ڈی جی خان ہے وہ ہٹ کرتا ہے، اس کے ساتھ ہمارے پاس ڈیرہ اسماعیل خان ہے، تو یہ لوگ بلوچستان اور کے پی کی سے یہ ویپن لاتے ہیں۔ اچھا افتخار، یہ جو ایک ان لیگل ویپن ہے، اگر یہ مجھ سے برآمد ہوتا ہے تو آپ 13-20-65 کے تحت میرے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ زیر دفعہ 13-20-65 کی سزا کیا ہے؟ جی، میں آپ کو بتاؤں، اس کی نا بیسیکلی 3 کیٹیگری ہوتی ہے۔ اچھا جی، ہمارے پاس 13-20 2A کہتے ہیں 65، 2B ہوتا ہے اور 2C ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس ایک 30 بور آیا ہے تو آپ پہ 2A لگے گی۔ اس میں یہ ہے کہ 2 سال سزا آپ کو ہوتی ہے اور اس کے ساتھ آپ کو جرمانہ ہوتا ہے۔ اس کو آپ غیر ممنوعہ بور کہہ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کے پاس یہ ویپن 5 ہو جائیں تو اس کے ساتھ آپ پہ افینس لگتا ہے 2C کا۔ اس کی جو سزا ہے وہ میکسیمم 7 سال تک جاتی ہے، 4 ایئر سے 7 ایئر، جرمانہ بھی ہوتا ہے۔ اسی طرح جس طرح وہ آپ کے پاس AK-47 پڑی ہے، تو اس سے اگر یہ اکیلی ہے تو اس پہ 2B لگتا ہے۔ اچھا، 2B لگتا ہے۔ اس کی بھی سزا جو ہے ہم 4 ایئر سے 7 ایئرس کے بیچ میں ہوتی ہے۔ اگر یہ 2 ہو جائیں تو اس پہ 2C لگ جاتا ہے، اس کی 7 ایئرز ہے، جرمانہ بھی ہوتا ہے۔ اچھا افتخار، جس طرح انہوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کی، تو کیا آپ مقدمے میں پولیس مقابلے کی دفعات کا بھی اندراج کریں گے اور ان کی تفتیش اب کن پہلوؤں پہ کی جائے گی؟ جی ڈیفینیٹ بات ہے جی، یہ عام کرمنلز تو فائر نہیں کرتے، ان کی ہم مکمل تفتیش کریں گے۔ یہ بڑی ہمت کی بات ہوتی ہے کہ پولیس کے اوپر فائر کیا جائے، تو وہ تمام ان کے اوپر جو دفعات ہیں 324 کی 780 کی، وہ تمام اپلائی ہوں گی اور قانون کے مطابق ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا۔ اب باتیں سن لی آپ نے افتخار ملکانی جو کہ SHO صدر مظفر گڑھ ہے۔ میں یہاں ایک بار پھر آپ کی توجہ جو ہے وہ اس جانب کروانا چاہ رہا ہوں، ارباب اختیار کی بھی، کہ یہ ان لیگل ویپن یہ معاشرے کا ناسور ہے۔ رابری سے لے کر ہر قسم کے سنگین جرائم میں یہ ان لیگل ویپن استعمال ہوتا ہے۔ سب کو پتہ ہے یہ کہاں سے آ رہے ہیں۔ ہر گلی محلے میں یہ ان لیگل ویپن جو ہے اس کی ترسیل ہو رہی ہے۔ بآسانی یہ ویپن آپ کو مل جاتے ہیں 1500 سے لے کے 15,000، 15,000 سے لے کے 50,000، 50,000 سے لے کے 1 لاکھ، 2 لاکھ، 3 لاکھ، 5 لاکھ، بلکہ لاکھوں میں اس کی قیمت ہے۔ اس کی ساخت دیسی بھی ہے، چائنا میڈ بھی ہے، امریکن بھی ہے، تقریباً ہر میڈ میں یہ ویپن 30 بور AK-47 یہ مل جاتی ہے، اور اسی کے زور پر یہ کریمنل، یہ معاشرے کے ناسور لوگوں کو لوٹتے ہیں، اور دوران واردات یہ فائر مارنے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ ان ملزمان سے مختلف پہلوؤں پر تفتیش کا سلسلہ جاری ہے۔ تفتیش میں ان کے خلاف درج ہونے والے مقدمات میں دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کی جائیں گی، کیونکہ انہوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کی ہے۔ اسٹریٹ کرائم ایک ایسا جن ہے
جو کہ کسی بھی دور میں قابو میں نہیں آیا۔ پولیس کارروائی کرتی ہے، ملزمان گرفتار ہوتے ہیں، لیکن دوبارہ پھر وارداتوں میں اضافہ دیکھنے میں آتا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ تفتیش میں کون سے ایسے شکم رہ جاتے ہیں جن کا ملزمان فائدہ اٹھاتے ہیں؟ اسٹریٹ کرائم، قانون میں اس کی سزا کیا ہے؟ ان تمام سوالات کے بارے میں ہم بات کریں گے معروف ایڈوکیٹ محمد انور بھٹی سے۔ سر بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا۔ سر اسٹریٹ کرائم، ہر دوسرا شہری اس کا شکار ہے۔ وارداتیں ہیں کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔ پولیس روزانہ کی بنیاد پر کارروائی کے دعوے کرتی ہے، ملزمان کو پکڑا بھی جاتا ہے، ریکوری بھی ہوتی ہے، ان سے اسلحہ بھی برآمد ہوتا ہے، مگر پھر بھی یہ وارداتیں ایک تسلسل سے جاری ہیں۔ کیا کہتا ہے قانون اس کے بارے میں؟ قانون تو کہتا ہے کہ یہ ایک جرم ہے، لیکن سب سے پہلے یہاں پہ یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جرم کی وجہ کیا ہے، یہ جرم ہوتا کیوں ہے۔ بیسک جو ہمارے معاشرے میں جو پرابلمز ہیں، وہ سب سے زیادہ پرابلم ہے کہ جو نوجوان ہے ہمارے معاشرے کا، اس کے پاس جاب نہیں ہے، جاب اپرچونیٹیز نہیں ہیں، تو وہ اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے ان معاملات میں آتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کوئی لڑکا یا کوئی نوجوان اسٹریٹ کرائمز میں آ جاتا ہے تو یہ سزا ہوتی ہے، اس میں ڈکیتی کی 392 سیکشن ہے PPC کا، اس کے تحت یہ سزا ہوتی ہے۔ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر کوئی نوجوان یا کوئی لڑکا اس جرم میں پکڑا جاتا ہے تو اسے جیل میں ریہیب کرنا چاہیے، اسے ریہیبلیشن سینٹرز میں بھیجنا چاہیے، اس کی وجوہات جاننی چاہیے کہ وہ لڑکا اس معاملے میں آیا کیوں ہے۔ جیل کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس کو 4 مہینے 6 مہینے 10 سال سزا کے بعد اس کو رہا کر دیا جائے، اس کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پہ اس کی ریہیبلیشن ہو، اس کی کاؤنسلنگ ہو، اسے اس جرم سے کیسے بچایا جا سکتا ہے، پھر اس معاشرے سے جرائم کم ہوں گے۔ ایک وجہ یہ ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں انمپلائمنٹ بہت زیادہ ہے، بے روزگاری بہت زیادہ ہے، پڑھے لکھے نوجوان کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، مگر بھٹی صاحب اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ میرے پاس روزگار نہیں ہے، آپ کے پاس روزگار ہے، میں بے روزگار ہوں تو میں آپ کو لوٹنا شروع کر دوں۔ معاشرے میں استحصال کا شکار ہے نوجوان، اس کے پاس کوئی بھی آپشن نہیں ہے۔ ایک پڑھا لکھا نوجوان جو یہاں پہ MSc BSc MCom MBA کی ڈگری لے کے جب اسے کہیں پہ جاب نہیں ملتی وداؤٹ اینی سورس تو وہ کیا کرے گا؟ کیا قانون میں کہیں لکھا ہے کہ آپ کو جاب نہیں مل رہی تو آپ لوٹ مار شروع کر دیں؟ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے، اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی تو ہے، اسٹیٹ کی مین رسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ لوگوں کو جاب دے۔ تو کیا اس کے اگر آپ کو جاب نہیں مل رہی تو آپ لوٹ مار شروع کر دیں؟ تو اس نے کھانا کہاں سے ہے؟ اس کے پاس اپرچونٹی کیا ہے؟ اسے اپرچونٹی دینا اسٹیٹ کا کام ہے، لوٹ مار کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ اسے کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کہیں سے رزق حلال والی سائڈ پہ ایک اچھی جاب میں آنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ اس ملک میں ہمارے پیارے پاکستان میں اتنی اپرچونیٹیز نہیں ہیں لوگوں کے پاس۔ ہمارا نوجوان یہاں پہ پڑھ کے کلاس 1 2 3 4 5 پڑھتا ہے، لیکن اس کے پاس آگے آبجیکٹ کوئی نہیں ہوتا کہ اس نے آگے کرنا کیا ہے، اس نے جانا کیا ہے، اس کی تعلیم کا مقصد کیا ہے۔ قانون اس پہ کیا کہتا ہے؟ قانون اس پہ 392 کے تحت ڈکیتی کی سزا ہے، اس میں وہ سزا دیتا ہے۔ اور پرابلم یہ ہے کہ میں آپ کو ایک اپنا ایک کیس بتاتا ہوں کہ کیس میں خود پیش ہوا، جا رہا تھا آن بیہاف آف دی کمپلیننٹ، تو کمپلیننٹ بڑا یعنی کہ اس میں تھا کہ میں نے ان کو سزا دلوانی ہے۔ تو کیس جب ایویڈنس پہ آ گیا تو وہ کمپلیننٹ بیچارہ جب گھر سے نکلتا تھا تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا تھا، وہ ایویڈنس نہیں دے سکا۔ 3-4 تاریخیں ایسی گزری کہ وہ ایویڈنس پہ نہیں پہنچ سکا۔ ایٹ دا اینڈ آف دی ڈے اس نے مجھے کال کی، سر آپ نے میری انسٹرکشنز پہ کام کرنا ہوتا ہے، تو آپ ایسا ہے کہ اس کیس کو میں مزید پیروی نہیں کرنا چاہتا، میرا تھوڑا نقصان ہوا ہے، میں مزید بچانا چاہتا ہوں۔ اچھا کیوں کہ نا کمپلیننٹ کو پروٹیکشن نہیں ہے، وٹنسز کو پروٹیکشن نہیں ہے اس ملک میں، اس کو اپنی جان کا تحفظ نہیں ہے کہ وہ کورٹ میں آئے گا، اگر کسی کرمنل کے خلاف کوئی وہاں پہ گواہی دیتا ہے تو وہ صحیح سلامت واپس گھر بھی پہنچ جائے گا۔ اچھا بٹ صاحب، ماہر قانون کی حیثیت سے بتائیے گا، آپ نے ایسے بیشتر مقدمات کی وکالت کی ہے، ان کو اپنے عدالتوں میں آپ پیش ہوتے رہے، تفتیش میں کون سا ایسا شکم رہ جاتا ہے جن کا یہ ملزمان فائدہ اٹھاتے ہیں؟ ویری انفارچونیٹ ہے، تفتیش ہماری ہوتی ہی نہیں ہے یہاں پہ۔
پیرامیٹرز ہی نہیں ہیں, پولیس کی ٹریننگ ہی نہیں ہے اس لیول کی کہ وہ کسی بھی جرم کی تفتیش پراپرلی کر سکے. اتنے لکونے ہوتے ہیں کہ جن کی انتہا ہی نہیں ہے. آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ پراپر نہیں کروا پاتے, ریکوری جو ہوتی ہے وہ پراپر نہیں ہوتی, فیک ریکوریز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ ملزم جو ہے وہ فائدہ اٹھاتا ہے اس کا. آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ میں بے شمار لکونے ہوتے ہیں جس کا ملزم فائدہ اٹھاتے ہیں, ان کی بیلز ہو جاتی ہیں. کیسے ان چیزوں سے بچا جا سکتا ہے, کیسے تفتیش کو بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ پولیس کی پراپر ٹریننگ ہو, ٹریننگ انسٹیٹیوشن جو ہے ان کے ٹریننگ انسٹیٹیوشن بہتر کیے جائیں, انہیں بتایا جائے کہ بیسک ایجوکیشن ہونی چاہیے ان کی. وہ یہاں پہ ایک ایف اے پاس, میٹرک پاس وہ ہوتا ہے, وہ تفتیش کر رہا ہوتا ہے, اسے لاء کا پتہ ہی نہیں ہوتا, لاء ہے کیا, قانون ہے کیا. کم از کم جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس کی لاء گریجویشن ایجوکیشن ہونی چاہیے, لاء نوئنگ ہونا چاہیے اسے پتہ ہونا چاہیے کہ میں جو جرم اس کے اوپر لگا رہا ہوں اس کی ایویڈنس کیا ہے. کلیکشن آف ایویڈنس پولیس کا کام ہے, وہ بالکل پراپرلی کرتی ہی نہیں ہے. اچھا, کیا پیغام دیں گے آپ ہماری نوجوان نسل کو کہ وہ اسی بہرا روی سے خود کو بچا سکے؟ سب سے بہتر پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹیٹ جو ہے نا ان کی ایجوکیشن کا پراپر بندوبست کریں کہ بچوں کی ایجوکیشن ہونی چاہیے, اور یہ ایجوکیشن کلاس 1, 2, 3 نہیں ہونی چاہیے. ایجوکیشن ہونی چاہیے, ٹیکنیکل ایجوکیشن کی اپرچونیٹیز دینی چاہیے, اور بے شمار فیلڈز ہیں جس میں بچوں کو آگے لے جایا جا سکتا ہے. ہمارے ملک میں یہ چیزیں نہیں ہیں, ہمارے ملک میں یہ پرابلم ہے کہ ہمارے ملک میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کا رجحان ہی نہیں ہے. مگر بھٹی صاحب, جن ممالک میں یہ چیزیں ہیں وارداتیں تو وہاں پہ بھی ہوتی وارداتیں ہیں, لیکن کیا سائیکو ہے, اسٹریٹ کرائم ریٹ تو کم ہے. نہیں, امریکہ کا اسٹریٹ کرائم ریٹ تو پاکستان سے بہت زیادہ ہے. اگر وہاں ہم نیو یارک چلے جائیں, اسٹیٹ بھی تو بہت بڑی ہے, وہاں تو کچھ علاقے ایسے ہیں وہاں باقاعدہ پولیس کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ جیب میں چند ڈالر جا کے ڈال کے ضرور گزریے گا. وہ بات ٹھیک ہے آپ کی, لیکن وہاں پہ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اگر کسی بھی کرمنل کو دیکھیں گے تو اس کی ایجوکیشن نہیں ہوتی. پراپرلی ایجوکیشن ہوگی کسی اسکول سے پڑھا ہوگا تو وہ ان معاملات میں جانے سے بہت زیادہ پرہیز کرے گا. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ فرسٹ جو ایجوکیشن ہے بچے کی, سب سے پہلی تعلیم جو ہے وہ اس کی ماں کی گود ہے. اس کی ماں کی گود میں جو اس کی تعلیم ہوتی ہے اس کے لاشعور میں بیٹھ جاتی ہے, اس کے لاشعور میں کو ریپرزینٹ کرتی ہے, ساری عمر اس کے اوپر عکاس ہوتی ہے. میری والدین سے گزارش یہ ہے کہ وہ اپنے نوجوان بچوں کے اوپر نظر رکھیں, ان کی ایکٹیویٹیز کو دیکھیں, ان کے اسکول کالج میں ان کی ایکٹیویٹیز کو پہ نظر رکھیں. ان کے ٹیچرز کے ساتھ والدین کا کانٹیکٹ رہنا چاہیے, اور بچے کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, اگر اکیلے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں تو موبائل پہ یا لیپ ٹاپ پہ کیا کام کر رہے ہیں اس کے بارے میں بھی اویئرنیس ہونی چاہیے. اور ایک والدین سے بھی گزارش یہ ہے کہ وہ جب گھر میں موجود ہو نا تو وہ بھی اپنے موبائل کو سائڈ پہ رکھ کے نا اپنے بچوں کو ٹائم دیں, اپنے بچوں کے ساتھ گپ شپ لگائیں. اور میں ایک اور بات یہاں پہ گزارش کروں گا, وہ یہ ہے کہ ایک کوالٹی آور رکھیں گھر میں, 1 گھنٹہ کوالٹی آور ہونا چاہیے جس میں وہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے فل گپ شپ لگائے, ان کے ساتھ ٹائم دے, ان کے کاموں کی تعریف کرے, تنقید نہ کرے ان کے اوپر, ان کے کاموں کی تعریف کرے. انہیں اگر کوئی اس دوران اس پیرنٹس کو کوئی بات ناگوار بھی گزرتی ہے تو وہ اس کو اس وقت برداشت کرے. وہ اپنے بیٹے کے ساتھ اکیلے بیٹھ کے یا بچوں کے ساتھ اکیلے بیٹھ کے ان کی کاؤنسلنگ کرے, پھر ہی یہ معاملات ٹھیک ہوں گے. اکیلی اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, ہم پیرنٹس کی بھی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس میں بہتر اپنا کردار ادا کریں تاکہ اسٹیٹ کے لیے ہمارے بچے ایک بہتر ثابت ہوں. باتیں سنی آپ نے معروف ایڈوکیٹ انور بھٹی کی. ان کا کہنا ہے کہ اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے پولیس کو بھی ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنے چاہیے, اور وہیں اس کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ کو بھی آگے آنا چاہیے, اور اس ملک میں جو نوجوان بے روزگار ہے اس کے باعزت روزگار کے بندوبست بھی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ کس طرح صدر مظفر گڑھ پولیس نے فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 ملزمان کو گرفتار کیا. ان سے بھاری مقدار میں اسلحہ, موبائل فون اور ہزاروں روپے کی نقدی بھی برآمد کی. گرفتار ملزمان نے متعدد وارداتوں کا انکشاف بھی کیا ہے. اسی حوالے سے اب ہم مزید بات کریں گے ڈی پی او مظفر گڑھ سید حسنین حادر سے, اور ان سے پوچھیں گے کیوں مظفر گڑھ کی سڑکوں پر کرائم قابو میں نہیں آ رہا. سر, بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. سر, کیوں کہا جا رہا ہے کہ مظفر گڑھ کی سڑکیں جو ہیں وہ شہریوں کے لیے غیر محفوظ ہیں؟
देखिए फयाज साहब, मैं समझता हूँ कि क्राइम जो है ये सिंस द बर्थ ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, ये क्राइम जो है माशरे में मौजूद रहा है और इसके बहुत से फैक्टर्स हैं। अभी ओवरऑल हमारी जो आबादी है वो आउट ऑफ प्रपोर्शन हो रही है। आप मुजफ्फरगढ़ की आबादी को ले लें, ये 50 लाख प्लस है। एरिया बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, दो तरफ दरिया लगता है। सो अगर ये कहा जाए कि नहीं हम कोई ऐसा मैजिक करेंगे जिससे क्राइम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, मैं समझता हूँ कि पुलिस का टेस्ट ये है कि वो लोग जो क्राइम करते हैं पुलिस उनको कैसे ट्रेस करती है और फिर उनको कैसे कैफरे किरदार तक पहुँचाती है। तो हमारे जो यहाँ पे क्राइम स्ट्रेटजी थी, हमने ऐसे एरियाज़ जहाँ पे राहज़नी ज़्यादा थी, डकैती ज़्यादा थी, नकबजनी ज़्यादा थी, हमने उन हॉट स्पॉट्स को आइडेंटिफाई किया। हमने उन एरियाज़ में कन्वेंशनल जो नाकाबंदी थी उसको ख़त्म किया और हमने वहाँ पे स्नैप चेकिंग का आगाज़ किया। स्नैप चेकिंग से ये हुआ कि जो बहुत से क्रिमिनल्स थे वो सरप्राइजिंगली पकड़े गए, बिकॉज दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि इस पॉइंट पे भी कभी नाका लगेगा। इसी तरह से हमने ये किया कि हमने वो एरियाज़ जैसे दरिया पार करके यहाँ पे क्रिमिनल्स आते हैं और फिर वारदात करते हैं, तो हमने दरियाओं के ऊपर अपनी रिवराइन पोस्ट जो हैं उनको हमने फॉल किया ताकि हमारी जो एंट्री है दरियाओं की तरफ से उस तरफ से हम अपने शहरों को महफूज बना सकें। इसके साथ साथ हम ये कर रहे हैं कि हम कोशिश ये कर रहे हैं कि वी हैव गॉन बैक टू बेसिक्स। मैं समझता हूँ कि पुलिसिंग की जो बेसिक्स हैं, अगर मॉडर्नाइजेशन होती जाए और हम बेसिक्स से दूर होते जाएं तो वो एक ऐसी मॉडर्नाइजेशन को मैं सो कॉल्ड मॉडर्नाइजेशन कहूँगा। सो वी हैव गॉन बैक टू बेसिक्स। हमने अपने बीट सिस्टम को एक नए अंदाज में फॉल किया और हमने ये किया कि जो कन्विक्शन है क्रिमिनल्स की, जब तक वो नहीं होगी हम क्राइम को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। अच्छा सर, ये जो मुल्ज़मान पकड़े गए हैं ये रिपीट ऑफेंडर्स थे, ये पहले भी पकड़े जा चुके थे। क्या कोई ऐसी तफ्तीश में सुकम रह जाता है जिनका ये मुल्ज़मान फ़ायदा उठाते हैं, पकड़े जाते हैं, पकड़े जाने के बाद अंदर जाके फिर बाहर आके यही काम शुरू कर देते हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि हम एक चीज़ जो लैग कर रहे थे ओवरऑल वो ये था कि हम बहुत सी मामलात में आइडेंटिफिकेशन परेड पे क्रिमिनल्स को नहीं भेजते थे। फिर आईजी साहब ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर दिया। डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ने कहा कि नहीं, हम आईडी परेड पे भेजेंगे। अब हम आईडी परेड पर उनको भेजते हैं, उससे चंद % इसमें इम्प्रूवमेंट ज़रूर आई। लेकिन यहाँ पे अब देखें, हर शहर का, हर इलाके का एक अपना कल्चर है। सो मुजफ्फरगढ़ में हमने एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो फेस किया आईडी परेड के कॉन्टेक्स्ट में, वो ये था कि जिस शख्स को हम आईडी परेड पे भेजते थे, तो अगर किसी शख्स की उसने 1 लाख रुपए की राहज़नी या डकैती की है तो वो उस मुद्दई को 2 या 4 लाख रुपया दे देता था और फिर मुद्दई हमारी तमाम तर कोशिशों के बावजूद वो उसको शिनाख्त नहीं करता था। सो ये एक ऐसा मॉडल है जिसका वे आउट निकालना हमारे लिए मुश्किल हो गया। सो अभी हम ये कोशिश कर रहे हैं, हमने जो ट्रेनिंग सेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए हैं, हम अपने आईओज़ को अब इस बात पे ट्रेन कर रहे हैं कि आपकी तफ्तीश में आपने एविडेंस को इंतहाई खूबसूरत अंदाज में चेन करना है और उसकी प्रेजेंटेशन जो है वो कोर्ट में ऐसी होनी चाहिए कि कन्विक्शंस जो है वो मैक्सिमम हो सके। अच्छा सर, मुजफ्फरगढ़ 8 अजला की हदूद के वस्त में है, यानी हम इसको कह सकते हैं कि एक केक है और इस केक का ये सेंटर है। यहाँ पेट्रोलिंग का निज़ाम क्या है? किस तरह आप अपनी बाउंड्रीज़ को महफूज कर रहे हैं? किस तरह आप शहर की सड़कों को महफूज कर रहे हैं? हाँ, देखें, एक वो टाइम था जब ये फ़ैसला किया गया कि जो इंटर डिस्ट्रिक्ट चेक पॉइंट्स हैं उनको ख़त्म किया जाए, तो काफ़ी देर वो ख़त्म भी रहे। लेकिन अब जैसे कि आजकल टेररिस्ट थ्रेट बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट हुई है, सो हमने ये किया है कि हमने इंतहाई सोफिस्टिकेटेड अंदाज में अपनी जो इंटर डिस्ट्रिक्ट बाउंड्रीज़ हैं उनको अभी हमने मैन करना शुरू कर दिया है। उसमें हम ये इंश्योर करते हैं कि जो जनरल पब्लिक है उसको तंग ना किया जाए और वहाँ पे ऐसे लोग लगाए जाएं जिनके जो है वो कोई ऐसे इंटरेस्ट नहीं होते कि वो ग्रेटिफिकेशन लें और लोगों को बिला वजह तंग करें और रोकें। सो अब ये हम इंश्योर करते हैं। हमने अपने एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट्स को बड़ा मजबूती के साथ मैन कर दिया है। इसके साथ साथ जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि चूँकि ये एक ऐसा ज़िला है, आप ख़ुद इसकी ज्योग्राफी का बड़ा अच्छा समझते हैं कि इसके दोनों तरफ दरिया बह रहा है। सो वो बहुत बड़ा एरिया है और उसमें से लोगों की इन्फिल्ट्रेशन उसको रोकना बड़ा मुश्किल है। तो इसीलिए हमने अब ये किया कि अपनी ना सिर्फ रिवराइन पोस्ट को एक्टिवेट किया है, बल्कि हमने लोकल लोगों को, क्योंकि जब तक हम कम्युनिटी पुलिसिंग नहीं करेंगे, लोकल्स हमारे साथ नहीं होंगे, तब तक हम दरियाओं की पार्क से आने वाले क्रिमिनल्स को नहीं रोक सकेंगे। तो हमने कम्युनिटी पुलिसिंग जो है उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन कर दिया। अच्छा सर, क्या
مظفر گڑھ میں کچے کے ڈاکوؤں کا عمل دخل ہے، اور اگر ہے تو اس کو روکنے کے لیے ڈی پی او مظفر گڑھ سید حسنین حیدر کی کیا حکمت عملی ہے؟ دیکھیں فیاض صاحب، آپ نے ابھی بات کی کہ مظفر گڑھ میں واردات ہے، تو آف کورس مظفر گڑھ ایک بڑا شہر ہے اور اس میں اسٹریٹ کرائم ضرور ہے، لیکن اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ہم نے اس کے اوپر بڑا آہنی ہاتھ رکھا، اور پچھلے 4-5 ماہ میں ہم نے ہمارا جو نمبر آف پی اوز ہے، نمبر آف کرمنلز ہے، یہ پچھلے 5 سال کا ہائیسٹ ہے اس سال میں۔ ہماری جو ریکوری ہے وہ پچھلے 5 سال کے کمپیریزن میں ہائیسٹ ہے۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ جب پرسنٹیج ہائیسٹ ہے تو اس کا مطلب کہ پولیس کام کر رہی ہے۔ جہاں تک کچے کے ڈاکوؤں کی بات ہے تو آف کورس یہ چونکہ ایک ایسا ضلع ہے جو 8 ضلعوں کو ٹچ کرتا ہے، راجن پور کو ٹچ کرتا ہے، سو وہاں پہ جو بیچ میں بیلے کا علاقہ آتا ہے تو وہاں پہ یہ ڈاکو آپس میں ملتے ہیں، ان کی رہائش گاہیں بھی وہاں پہ ہو سکتی ہیں، ٹیمپریری اسٹے ہو سکتا ہے۔ سو اس میں ہم نے ریسنٹلی ایک بہت اچھا کیا ہے کہ مظفر گڑھ پولیس نے راجن پور پولیس کے ساتھ بڑا مضبوطی کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہمیں یہ پرابلم آنے لگ پڑا کہ راجن پور کی طرف سے لوگ آ کے ہمارے علی پور کی تحصیل میں واردات کر کے اور واپس چلے جاتے تھے۔ سو ہم نے ان میں سے بہت سے گینگز جو ہیں ان کو ریسنٹلی ہم نے ان کو بسٹ کیا ہے، اور اب ایک میگا آپریشن ڈی پی او راجن پور اور ڈی پی او مظفر گڑھ جو ہیں دے ہیو ڈیسائیڈڈ اٹ، اور انشاءاللہ تعالی ہم دونوں ضلعوں کی پولیس جوائنٹلی اس میسیو آپریشن کو لانچ کر رہی ہے۔ کیا پیغام دیں گے مظفر گڑھ کے واسیوں کو کہ وہ خود کو محفوظ سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو مظفر گڑھ کے باسی ہیں، چونکہ میرا آفس اس طرح کا ہے کہ یہاں پہ چٹ سسٹم اور وہ اپائنٹمنٹ لینے والا رواج نہیں ہے۔ صبح سے شام تک میں نیئر اباؤٹ 100 لوگوں سے آلموسٹ ایوری ڈے مل کے جاتا ہوں۔ سو چونکہ لوگ مجھ سے ملتے رہتے ہیں، ہمارا انٹریکشن آپس میں بہت زیادہ ہے، میں یہ پیغام دوں گا کہ فیل سیف، فیل سیکیورڈ۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک اگر کوئی خطرہ ہیزرڈ آئے گا تو مظفر گڑھ کی پولیس آپ کی حفاظت کے لیے کھڑی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ہیں اور ہم آپ کے ہیں، اس لیے ہم کوئی ایسی جو ہے وہ کوتاہی نہیں کریں گے جس کی وجہ سے مظفر گڑھ کے لوگ جو ہیں اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھیں۔ کمانڈر آف مظفر گڑھ سید حسنین حیدر اپنی فورس کی فلاح بہبود کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اب اس میں جب میں فلاح و بہبود کی بات کروں گا تو لازماً ڈاکٹر عثمان انور آئی جی پنجاب کا نام تو آئے گا، وہ تو بڑے کمانڈر ہوئے نا، کہ انہوں نے اتنے زیادہ انیشیٹیوز لیے، اور اتنے بلکہ شروع میں ہم یہ فیل کرتے تھے کہ ہم اتنے زیادہ انیشیٹیوز کو کیسے کر پائیں گے، کیسے کر رہے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ڈاکٹر عثمان انور صاحب نے ہم سے وہ سب کچھ کروا لیا، اور ابھی یہاں پہ ہمارے شہداء ہیں، ہمارے غازی ہیں، ان میں سے کوئی ایک فیملی بھی ایسی اب نہیں ہے جس کے ساتھ ڈی پی او کا ڈائریکٹ تعلق نہ ہو، جس کے ساتھ ڈی پی او کا ڈائریکٹ انٹریکشن نہ ہو۔ ابھی ہم نے ان کے بچوں کی شادی کے لیے، ان کے بچوں کی ایجوکیشن کے لیے، اوورآل پوری جو ڈسٹرکٹ کی فورس ہے اس کی میڈیکل فیسلٹیز کے لیے ان کے سارے اسکریننگ ٹیسٹ کروائے گئے، اور ان میں سے جن لوگوں کے پازیٹیو ٹیسٹ نکلے، خواہ وہ ہائپرٹائٹس تھا، اس کے لیور کا پرابلم تھا یا اسے کسی اور طرح کی بیماری تھی، ان سب کا ٹریٹمنٹ جاری ہے۔ سو پولیس کے جو جوان ہیں، افسران ہیں، ہم ان کو اون کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کی خوشی غمی جو ہے اس میں ہر طرح سے ہم ساتھ ہیں۔ یہاں پہ ابھی ایسے لوگ جو 2017 سے پہلے شہید ہوئے تھے، چونکہ ان کا پیکیج بہت کم تھا، سو آئی جی صاحب کے اسپیشل انیشیٹو کے اوپر ان فیملیز کو بھی پلاٹ جو ہے وہ ارینج کر کے دیے گئے، فری آف کاسٹ دیے گئے، اور اس میں بہت سے ڈونر حضرات سامنے آئے، انہوں نے کہا کہ شہید کا ہے تو ہم اس کو بالکل فری آف کاسٹ دیں گے، انہوں نے وہ ڈونیٹ کیا۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے فورس کی ویلفیئر کا بہت خیال رکھ رہے ہیں، لیکن ابھی اس میں اور بہت سے کام کرنے والے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کرتے رہیں گے۔ بات سنی آپ نے ڈی پی او مظفر گڑھ سید حسنین حیدر کی، ان کا کہنا ہے کہ جرم ہونا کوئی بڑی بات نہیں، ہاں جرم کو ٹریس کرنا اور ان میں ملوث عناصر کو گرفتار کرنا بہت بڑی بات ہے۔ یہاں پروگرام فرد جرم کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلے ہفتے جرم کی نئی داستان کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔